बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म के दौरे लंदन की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का लंदन में मुनक़िदा ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा समंदर पार पाकिस्तानियों को सोने और जवाहरात में भी तोला जाए तो कम है। मजीद जानेंगे फरीद कुरैशी लंदन से हमारे साथ मौजूद हैं। फरीद कुरैशी से जानेंगे, आपको बताएं पाकिस्तान की मुआशी और सियासी आवाज बनने पर आपको सैल्यूट पेश करता है। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने $38.5 अरब पाकिस्तान भेजे। मसला कश्मीर के बगैर भारत से कोई बात नहीं हो सकती। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा हम खित्ते में हमसाए हैं, कश्मीर और दूसरे मसाइल हल करना चाहते हैं। अगर कोई समझता है कि कश्मीर के बगैर ताल्लुकात इस्तवार हो सकते हैं तो वो अहमकों की जन्नत में है। कश्मीरियों का खून रायगा नहीं जाने देंगे। मसला कश्मीर हल होने तक खित्ते में अमन कायम नहीं हो सकता। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा गजा में जुल्म व सितम किया जा रहा है। 64,000 बुजुर्ग माएँ बच्चे शहीद कर दिए गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का लंदन में मुनक़िदा ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब। इस खिताब से मुतालिक मजीद जानेंगे। फरीद कुरैशी हमारे साथ हैं। फरीद बताइएगा मजीद क्या कहना था वज़ीर-ए-आज़म का? बिल्कुल, ये अहम दिन था ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए, खुसूसन जो बरतानिया में मुकीम ओवरसीज पाकिस्तानी हैं। उन्हें बड़ी शिद्दत से इंतजार था कि वज़ीर-ए-आज़म उनसे खिताब करेंगे और आज तकरीबन 1000 के करीब लोग थे उस हाल के अंदर जहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म जब तकरीर के लिए दाखिल हुए तो उन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानियों को सैल्यूट पेश किया और फिर उन्होंने अपनी तकरीर के आगाज़ में कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानी उन्हें सोने और जवाहरात में भी तोला जाए तो कम है। उन्होंने कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानी पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं और उन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान की माशी और सियासी आवाज़ बनने पर मैं ओवरसीज पाकिस्तानियों को सैल्यूट पेश करता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि ओवरसीज पाकिस्तानियों ने तकरीबन $38.5 अरब पाकिस्तान भेजे हैं जो कि पाकिस्तान की मईशत के लिए अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने कश्मीर पर बात करते हुए कहा कि मसला कश्मीर के अलावा भारत के साथ कोई भी बातचीत नहीं होगी और किसी भी किस्म के एजेंडे में मसला कश्मीर जो है वो सरे फहरिस्त होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जब वहाँ पर पहुंचे तो वहाँ पर मिनिस्टर जो है ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए चौधरी सालिक हुसैन वो भी मौजूद थे। इसके अलावा नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार उस हाल के अंदर मौजूद थे। उन्होंने भी ओवरसीज पाकिस्तानियों से खिताब किया। जो इस पूरी तकरीब के मेज़बान थे सैयद कमर रज़ा चेयरमैन OPF, उन्होंने इसकी मेज़बानी की और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि कश्मीरियों को खून जो है उसको रायगान नहीं जाने देंगे और कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक इस मसले का हल तलाश किया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने फ़लस्तीन पर भी ओवरसीज पाकिस्तानियों के दिलों की आवाज़ बुलंद की और उन्होंने कहा कि इसराइल जो है फ़लस्तीन के अंदर मज़ालिम के पहाड़ तोड़ रहा है और पाकिस्तान के मुसलमान जो हैं वो फ़लस्तीनी भाइयों और बहनों के साथ खड़े हैं। उन्होंने सऊदी अरब के साथ होने वाले मुआहदे पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि ये मुआहिदा दोनों ममालिक की सलामती का ज़ामिन है। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब के साथ हमारा दिफाई ताउन शुरू से था तो हम एक जो ये मुआहिदा किया गया है एक संगमील की हैसियत रखता है और अगर पाकिस्तान पर बुरा वक्त आया तो सऊदी अरब हमारे साथ खड़ा होगा और इसी तरह से हरमैन की हिफाजत के लिए सऊदी अरब की सरजमीन की हिफाजत के लिए पाकिस्तान भी सऊदी बहन भाइयों के साथ खड़ा होगा। इस तकरीब के अंदर जो ओवरसीज पाकिस्तानी है वो मुख्तलिफ सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग शरीक थे और वज़ीर-ए-आज़म जब यहाँ से रवाना हुए तो वो अपने घर की तरफ तशरीफ ले गए, जबकि बाकी जो दीगर वज़रा थे उनमें वज़ीर दिफा ख्वाजा आसफ भी उसके अंदर मौजूद थे, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ भी यहाँ पर मौजूद थे और बहुत सी आम शख्सियात थी ओवरसीज पाकिस्तानियों की जो इस तकरीब के अंदर शरीक हुई और इससे एक पॉजिटिव मैसेज न सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानियों को दिया गया बल्कि जो बरतानिया के अंदर मुकीम दीगर कम्युनिटीज़ हैं उन्हें भी एक मैसेज दिया गया कि पाकिस्तानी जो है वो तमाम सियासी इख्तिलाफात को बालाए ताक रखते हुए पाकिस्तान के मामले में इकट्ठे होते हैं और ये इस बात का अमली सबूत भी आज दिखाई दिया जब लोगों ने वहाँ पर नारेबाजी भी की और अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को भी खराज तहसीन पेश किया गया। बार बार जो शुरका है उन्होंने नारेबाजी की, उन्होंने फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा किया जिन्होंने इस जंग के दौरान हिंदुस्तान को इबरतनाक शिकस्त से दोचार किया और अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों का भी जिक्र किया गया। इंतहाई अहम दिन था आज ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए जिसमें इंतहाई अहम तकरीब के दौरान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और दीगर वज़रा ने खिताब किया और ओवरसीज पाकिस्तानियों ने इस पर इंतहाई खुशी का इजहार किया। इस तकरीब के अंदर जो बरतानिया के मेंबरान पार्लियामेंट हैं उनकी एक बड़ी तादाद मौजूद थी, जो यहाँ के काउंसलर्स हैं, मेयर्स हैं, वो भी यहाँ पर मौजूद थे। यहाँ पर सियासी और समाजी शख्सियात जो इस मुल्क के अंदर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं वो भी इस तकरीब के अंदर मौजूद थे और इसका इख्तिताम अब हो चुका है और जो शुरका हैं वापस अपने घरों को रवाना हो चुके हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया तफसीलन आगाह करने के लिए फरीद कुरैशी आपका। वज़ीर-ए-आज़म का खिताब में क्या कहना था, आइए आपको सुनाते हैं। अजीम ओवरसीज पाकिस्तानियों, मेरे भाइयों, नौजवान साथियों और पाकिस्तान के अजीम सपूतों, इंतहाई काबिल एहतराम पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, वज़राए कराम, चेयरमैन OPF कमर रज़ा साहब और
خواتین حضرات، السلام علیکم۔ بچنے کی کمائی سے $38.5 ارب پاکستان آپ نے بچایا۔ پاکستانی بھائیوں، بہنوں اور بزرگوں، اگر میں یہ کہوں کہ آپ کو سونے اور جواہرات میں بھی تولا جائے تو وہ آپ کی کوئی قیمت نہیں ہے، بلکہ نہ صرف معاشی طور پر، سیاسی طور پر جس طرح آپ پاکستان کا ہر جگہ دفاع کرتے ہیں، اس کے لیے بھی میں آپ کو سلوٹ پیش کرتا ہوں۔ چاہیے ہم کہتے ہیں کہ ہم برابری کی بنیاد پر آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں اور یہ مسائل کشمیر کے اور دوسرے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہم چاہیں نہ چاہیں اس خطے میں ہم ہمسایہ ہیں۔ قیامت تک اب یہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم نے امن سے رہنا ہے یا ایک جھگڑالو ہمسائوں کی طرح رہنا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری یہ دلی خواہش ہے کہ ہم عزت اور وقار کے ساتھ وہاں پر رہیں، اور یہ جو وسائل جو ہم نے 4 جنگوں میں، جو چوتھی جنگ ابھی ہم نے لڑی اور جیتی، 4 جنگوں میں دونوں اطراف سے اربوں ڈالر خرچ ہوئے، یہ اربوں ڈالر پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خرچ ہونے چاہیے۔ دوسری طرف بھی اگر آپ چاہیں تو آپ بھی اپنی خوشحالی اور ترقی کے لیے غربت کو دور ختم کرنے کے لیے کریں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے کشمیر کا مسئلہ حل ہونا ایک بنیادی ضروری ہے۔ یہ سمجھتا ہے کہ کشمیر کے مسئلے کے بغیر یہ تعلقات، باہمی تعلقات استوار ہو سکتے ہیں، تو وہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ he's living in a fool's paradise۔ یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ کشمیریوں کا خون رائے گاہ نہیں جانے دیا جائے گا۔ کشمیریوں کا دیار غیر میں اپنے دیار کی باتیں، دیار غیر میں اپنے دیار کی باتیں ہو جیسے عہد خزاں میں بہار کی باتیں۔ واہ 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 واہ۔ قافلے یادوں کے یوں دل میں میرے در آئے، قافلے یادوں کے، وہ 1968 کی بات کر رہا ہوں، قافلے یادوں کے یوں دل میں میرے در آئے، جیسے پردیس میں برسوں میں کوئی گھر آئے۔ وہ ایک شام جو پردیش میں اترتی ہے، آپ کے دل کی کیفیت کو میں جانتا ہوں، وہ ایک شام جو پردیش میں اترتی ہے، تمہیں خبر ہی نہیں دل پہ کیا گزرتی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف لندن میں اوورسیز پاکستانیوں کے کنونشن میں شریک ہوئے، جس کا اہتمام اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن نے مقامی ہوٹل میں کیا۔ کنونشن میں وفاقی وزراء خواجہ آصف عطا، وزیر مملکت آن چودھری اور اسپیکر پنجاب اسمبلی مالک احمد خان اور دیگر شریک ہوئے۔ میڈیا سے گفتگو میں وزیر اطلاعات عطا نے کہا کنونشن کامیاب رہا۔ وزیر اعظم کا خطاب آج نشر کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے آپریشن بنیاد المرصوص، معیشت اور سفارتی تعلقات پر بات کی۔ وزیر مملکت برائے اوورسیز پاکستانیز آن چودھری نے کہا وزیر اعظم شہباز شریف کا خطاب سننے اوورسیز پاکستانیوں کی بڑی تعداد میں آئے اور ثابت کیا کہ وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے کہا وزیر اعظم شہباز شریف نے اوورسیز کے دل جیت لیے۔ ایک تو آپریشن بنیاد مرصوص کی انہوں نے بات کی اکنامک ریکوری کی، ڈپلومیٹک ریلیشنز کی، کل دوپہر کو ایز لائف چلے گی، بٹ آئی تھنک اوور آل ویری سکسیسفل مارچ۔ آج ایک تاریخی دن ہے اور وزیر اعظم صاحب نے ایک تاریخی اسپیچ کی اور ہمارے اوورسیز پاکستانیوں پہ ہمیں فخر ہے جو اتنی بڑی تعداد میں آج آئے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی جیت ہے، اللہ پاکستان کو کامیاب کرے۔ ہمارے اوورسیز پاکستانیوں نے آج یہ ثابت کر دیا کہ وہ پاکستان سے کتنی محبت کرتے ہیں اور پاکستان ان کے دلوں میں دھڑکتا ہے، اور پرائم منسٹر صاحب نے اپنے اوورسیز پاکستانیوں کا حوصلہ افزائی کی اور ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ جو لفظ کہہ رہے تھے ایک ایک لفظ وہ سبسٹینشیٹڈ ہے، ایک ایک لفظ ان پہ ایسے ہے جو دیوار پہ لکھا ہے۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں ملیٹریلی پاکستان کی جتنی بھی کہانیوں نے نریٹ کی وہ پاکستان کی پوری
دنیا اس بات کی تعریف کر رہی ہے. اکنامک انڈیکیٹرز جن کا انہوں نے ذکر کیا وہ ایبسلیوٹلی آج ہم وہ اس تھریٹ سے نکل گئے ہیں جو کبھی تھی کہ ڈیفالٹ کر رہے ہیں. یہ آج کی کہانی ہے, یہ کل کی کہانی ہے. اور یہ آپ دیکھیں شہباز صاحب بیسیکلی جو سٹوری بتا رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کسی بڑے مشکل فیصلے کرنے میں تعامل نہیں کیا, اور مشکل فیصلوں نے اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد بھی کی, اور اس میں امپورٹنٹ موسٹ رول جو ہے وہ ملٹری لیڈرشپ کا ہے. وے دیئر اسٹوری انویورنگ. تو دا اسٹوری شہباز صاحب نریٹڈ ہی اسپوک فرام ہز ہارٹ. نجات ریپبلکن اور مسلمز آف امریکہ نامی تنظیم کے سربراہ ساجد تارڑ بھی اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن کی دعوت پر لندن میں منعقدہ اوورسیز کنونشن میں شریک ہوئے. کنونشن کے اختتام پر میڈیا سے گفتگو میں ساجد تارڑ کا کہنا تھا کہ وزیراعظم شہباز شریف کا لندن میں والہانہ استقبال کیا گیا. وزیراعظم نے اوورسیز کنونشن سے تاریخی خطاب کیا. پاکستان اور سعودی عرب دفاعی معاہدے میں خطے میں بڑی کامیابی ہے. پاکستان کا وقار دنیا بھر میں بلند ہوا ہے. کنونشن کے خصوصی دعوت پر امریکہ سے لندن آیا. ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کو لندن کے برٹش لوگوں نے بڑا بھرپور ان کا استقبال کیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب نے بھی بڑی جذباتی تقریر کی, اور انہوں نے اپنے کارنامے بالخصوص جو سعودی عربیہ کے ساتھ جو کانٹریکٹ ہے اس کا ذکر کیا, اور جو سفر طے کیا گیا ہے. آپ دیکھیں کہ کہاں ایک آئسولیشن میں بالکل پاکستان تنہا تھا, وہاں سے نکل کر آج جہاں پہنچے ہیں آپ, ایک بھرپور سفر ہے, اور میں سمجھتا ہوں وہ مبارکباد کے مستحق ہے. آیا تھا میں پاکستان کو سپورٹ کرنے کے لیے آیا تھا, میں شہباز شریف صاحب کو سپورٹ کرنے کے لیے آیا تھا, میں فیلڈ مارشل صاحب کو سپورٹ کرنے کے لیے آیا تھا, اور دوسرا ہمارے ٹرمپ صاحب بھی یہاں تھے, ہماری امریکن ایڈمنسٹریشن کے لوگ بھی یہاں تھے. تو اٹ واز اے ویری امپورٹنٹ ٹائم. ہاتھ نہ ملانے والے دو دو ہاتھ کریں گے. دبئی میں روایتی حریف پھر اعصاب کی جنگ لڑیں گے. ایشیا کپ میں پاک بھارت سپر 4 مرحلے کا اہم مقابلہ آج ہوگا. شاہد ہاشمی کی رپورٹ. اور لگتا ہے بھارتی کپتان کو عقل آ گئی. پاکستان کے خلاف جیت کے بعد سیاسی بھاشن دینے والے سوریا کمار نے محتاط انداز اپنا لیا. پری میچ پریس کانفرنس میں سیاسی سوال باؤنسر کی طرح چھوڑتے رہے. بڑے میچ کے لیے قومی ٹیم میں بڑی تبدیلیوں کا فیصلہ. بھارت کے خلاف سائم ایوب کو 4 یا 5 نمبر پر بیٹنگ کے لیے بھیجنے کا امکان. صاحبزادہ فرحان کے ساتھ محمد حارث یا فخر زمان اننگز کا آغاز کریں گے. اسپین کے خلاف ناکام حسن نواز کی جگہ فہیم اشرف یا حسین طلعت کو ٹیم میں شامل کرنے کا فیصلہ. اسپنر سفیان مقیم کی شمولیت کا امکان نہیں. حارث رؤف ہی ٹیم کا حصہ رہیں گے. ایک میچ میں ناکامی کا مطلب یہ نہیں کہ ٹورنامنٹ سے باہر ہو گئے. آج ٹیم نئے جذبے کے ساتھ میدان میں اترے گی. شائقین پاک بھارت میچ کے لیے پرجوش. کہتے ہیں شاہین اور سائم سے بہت امید ہے. سائم، حسن نواز یا فخر میں سے کوئی ایک بھی چل گیا تو بھارت تو گیا. اور پاک بھارت ٹاکرے سے پہلے کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی قومی ٹیم کی پریکٹس کے دوران آئی سی سی اکیڈمی دبئی پہنچے. کوچ مائک ہیسن اور کھلاڑیوں سے ملاقات کی. آپ کو بتا رہے ہیں کہ کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے چیئرمین پی سی بی محسن نقوی قومی ٹیم کی پریکٹس کے دوران آئی سی سی اکیڈمی دبئی پہنچ گئے. وہاں پر موجود کوچ مائک ہیسن اور کھلاڑیوں سے ملاقات کی اور ان کی حوصلہ افزائی کی. کون چھکے چھڑائے گا، کون وکٹیں اڑائے گا، پاک بھارت میچ میں کون سا پلیئر حریف پر بھاری پڑ سکتا ہے، اس رپورٹ میں دیکھیں. آگے بڑھتے ہیں. وفاقی وزیر احسن اقبال بھارت اب اس خطے کا چوہدری نہیں رہا. ان کا کہنا ہے کہ بھارتی کرکٹ ٹیم نے کھیل کو سیاست زدہ کر کے پوری دنیا میں شرمندگی سمیٹی ہے. پاکستان کا معاہدہ کسی کے خلاف نہیں بلکہ امن اور ترقی کے لیے ہے. کھیل جو ہے وہ کھیل ہے اور کھیل کو سیاست میں کبھی شامل نہیں ہونا چاہیے. اور آپ نے دیکھا کہ ماضی میں بھی پاکستان اور بھارت کے درمیان متعدد مواقعوں پر بدترین تناؤ کے باوجود ہم نے کرکٹ کے میچز کھیلنا بند نہیں کیے تھے. اور لہٰذا سپورٹس کا یہی حسن ہے کہ وہ سیاست سے بالا تر ہوتی ہے. بانی پی ٹی آئی کے جیل کے جانے کے بعد ملک ترقی کر رہا ہے. وفاقی وزیر اطلاعات تارڑ کی لندن میں گفتگو. کہا مارکہ حق کی فتح بھارت اور پی ٹی آئی کے لیے ناقابل قبول ہے. باقی سب جشن منا رہے ہیں. لندن میں اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کی تقریب. وزیر دفاع خواجہ آصف، اون چودھری، ساجد تارڑ اور دیگر رہنماؤں کی شرکت. فتح دی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو سعودیہ میں پیکٹ ہوا ہے فارن پالیسی کی کامیابی ہے. جو لوگ اس کے خلاف پروٹیسٹ کرتے ہیں
میرا خیال ہے کہ یہ لوگ پاکستان کے نوشن کے اگینسٹ ہیں، کیونکہ اس وقت پروٹیسٹ کر رہا ہے تو انڈیا کر رہا ہے، اور انڈیا کے ساتھ یہ لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں تو آپ آئیڈیالوجی ڈال سکتے ہیں۔ اصل میں جب سے عمران خان صاحب اندر گئے جیل میں، پاکستان کے حالات بہتر ہو گئے، اور یہ اوورسیز پاکستانی کے اندر بھی بہت زیادہ یہ جوش و خروش پایا جاتا ہے، کیونکہ مارکہ حق کی فتح صرف پی ٹی آئی اور انڈیا کو ناقابل قبول ہے، باقی سب اس پہ جشن منا رہے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ بھارت نے آئندہ حملہ کیا تو سعودی عرب ہمارے ساتھ ہوگا۔ لندن میں ARY نیوز سے بات کرتے ہوئے وزیر دفاع کا کہنا تھا، معاہدے میں دفاع کی تمام ضروریات شامل ہیں۔ سعودی عرب کا مغربی ملکوں پر انحصار کم ہوگا، جہاں ہم ان کی خدمت کر سکتے ہیں کریں گے، وہ بھی ہماری معاشی ضروریات میں مدد کریں گے۔ ہو سکتا ہے مزید پاکستان لیبر سعودی عرب جائے، مزید مسلم ملک بھی اتحاد میں شامل ہو سکتے ہیں۔ مسلمان دنیا کو نیٹو جیسا اتحاد بنانا چاہیے۔ دفاعی معاہدے کے بعد پاکستان پر حملہ سعودی عرب اور سعودی عرب پر حملہ پاکستان پر حملہ تصور ہوگا۔ ایک عسکری قوت ہے تو دوسری معاشی قوت، جب عسکری اور معاشی قوت ملتی ہے تو سپر پاور بن جاتی ہے۔ سینیٹر رانا ثناء اللہ کا فیصل آباد چیمبر آف کامرس میں خطاب، کہا سعودی عرب کے خلاف جارحانہ عزائم رکھنے والے یاد رکھیں پاکستان جارحیت کا جواب کیسے دیتا ہے۔ کوئی اور لفظ ہمارے لیے استعمال کرتے تھے، اب جب ہم گئے ہیں تو ویلکم کر رہے ہیں۔ دنیا کی سب سے بڑی اکنامک پاور سعودی عربیہ نے پاکستان کے ساتھ معاہدہ کیا، عسکری اور معاشی قوت ملتی ہے تو اسے پھر ورلڈ سپر پاور ہی کہا جائے۔ جو لوگ سعودی عرب کی طرف ایول ڈیزائن سے دیکھنے کا سوچ رہا تھا تو اب اسے بھی یہ معلوم ہونا چاہیے کہ سعودی عرب پہ حملہ پاکستان پہ حملہ تصور ہوگا۔ پاکستان اپنے اوپر جارحیت اور حملہ کرنے والوں کو جو جواب دیتا ہے وہ مارکہ حق کے جواب سے سمجھ آ جانی چاہیے۔ جعفر ایکسپریس حملے کا ماسٹر مائنڈ افغانستان میں ہلاک ہو گیا۔ گل رحمان عرف استاد مرید 17 ستمبر کو ہلمند میں مارا گیا۔ گل رحمان فتح ہندوستان مجید بریگیڈ کا ٹرینر اور آپریشنل کمانڈر تھا۔ پنڈی بھٹیا میں چھت گرنے سے 6 بچوں سمیت 7 افراد جاں بحق ہو گئے۔ سکھیکی کے علاقے میں ٹیوشن سینٹر کی چھت بچوں اور استانی پر آ گری۔ خاتون ٹیچر سمیت تمام افراد کو ملبے سے نکال دیا گیا۔ ماں بیٹے نے گھر میں ٹیوشن سینٹر کھولا ہوا تھا۔ حادثے میں ماں بیٹا اور ٹیوشن پڑھنے آنے والے 5 بچے جاں بحق ہوئے۔ جاں بحق 4 بچوں کے والد نے بتایا ریسکیو والے 2.5 گھنٹے بعد پہنچے، اپنی مدد آپ کے تحت ملبے سے لاشیں نکالی۔ جاں بحق تمام افراد کی تدفین۔ نماز جنازہ میں اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ دیکھو جی ساڈے بچے سن وہ ٹیوشن پڑھن واسطے گئے نے تے سانوں تھوڑی دیر بعد ہی خبر مل گئی کہ ਉਹਦੀ ਛੱਤ گر گئی ہے تے ਅਸੀਂ یوں ہی ਉੱਥੇ ਗਏ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਛੱਤ ਗਿਰੀ ਸੀ। ਰੈਸਕਿਊ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਕਾਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 2-2.5 ਘੰਟੇ ਤੱਕ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਸਕੇ ਇੱਥੇ, ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਡੇ 4 ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਔਰ 3 ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਟਿਊਸ਼ਨ پڑھن ਗਏ ਸਨ 3 ਉਹ ਸਨ, 7 ਡੈਥ ਹੋ گئی ہیں ٹوٹل۔ ایک اور بے زباں سے بے رحمانہ سلوک۔ سکھر کے علاقے سالے پٹ میں وڈیرے نے کھیت میں گھس کر پانی پینے والی کم عمر اونٹنی کی ٹانگ توڑ دی، ٹریکٹر سے باندھ کر گھسیٹ کر دور پھینک دیا۔ شدید زخمی اونٹنی کو علاج کے لیے کراچی منتقل کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت پر زخمی اونٹنی کو علاج کے لیے کراچی کے CDRS اینیمل سینٹر منتقل کیا گیا ہے۔ زخمی اونٹنی کے معائنہ کرنے والے ڈاکٹروں کا کہنا ہے اونٹنی کی ٹانگ کچلی ہوئی ہے، جبڑا ٹوٹا ہوا اور زبان جلی ہوئی ہے، جسم پر شدید زخم ہے، سمی کھانے کے قابل نہیں، IV فلوز لگائی جا رہی ہیں۔ ماہر سرجن سرجری یا نئی ٹانگ لگانے کا فیصلہ کریں گے۔ CDRS شیلٹر نے اونٹنی کا نام سمی رکھ دیا ہے۔ اونٹنی کے مالک کا کہنا ہے بعض سرفراز صلح کے لیے دباؤ ڈال رہے ہیں، ملزموں کو گرفتار کر کے سخت سزا دی جائے۔ پولیس نے اونٹنی کی ٹانگ توڑنے والے 3 ملزموں محمد عمر، رسول بخش اور قربان بروہی کے خلاف مقدمہ درج کر کے قربان بروہی اور کراچی کے ہوتے پاکستان میں معاشی بحران نظر نہیں آتا، یہ تینوں کا بحران ہے۔ وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کراچی میں جو کچھ ہے MKM دور میں بنا۔ اس دور میں کراچی دنیا کا ابھرتا ہوا شہر تھا۔ 17 سال سے کراچی ہمارے پاس نہیں، عالمی ادارے اسے قابل رہائش بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مجھے تو پاکستان میں کراچی ہوتے ہوئے کوئی معاشی بحران نظر آتا نہیں، نیتوں کا بحران۔ کیا 2008 کا کراچی ایسی تھا جن حالات کو کراچی پہنچا؟ آج کراچی میں جو کچھ بھی ہے وہ سب اسی دور میں بنا ہے جب MKM 2008 میں یہ کراچی شہر دنیا کے ایمرجنگ سٹی میں تھا۔ کراچی شہر 17 سال سے ہمارے پاس نہیں ہے۔ ورلڈ بینک اور اقوام متحدہ اس کو لیویبل سٹی بنانے کی کوشش ہے۔ MKM پاکستان کے رہنما خواجہ اظہار الحسن کہتے ہیں کراچی والوں کے لیے بجلی پہلے ہی سب سے مہنگی ہے، اب نیپرا نے فیصلہ دیا بجلی چوری کی رقم بل دینے والوں سے لی جائے۔ یہ رقم 76 ارب روپے ہے۔
नेपरा के फैसले के खिलाफ MKM ने सिंध असेंबली में करारदाद मंजूर कराई। अब सिंध हाई कोर्ट जा रहे हैं। मेयर और टाउन चेयरमैनों को नहीं छोड़ेंगे, पाई पाई का हिसाब लेंगे। के इंतहाई ऊंचे नर्क पे कर रहे हैं जो पाकिस्तान में कहीं नहीं है। नेपरा ने के इलेक्ट्रिक को ये इख्तियार दे दिया, जितनी बिजली चोरी हुई है जो बिल दे रहे हैं उनसे वसूल कर लें। ये रकम है 76 अरब रुपए। सूबाई असेंबली में मुत्तफिका करारदाद मंजूर हुई जो कि नेपरा के इस फैसले के खिलाफ पीर को इस जालिमाना इक़दाम के खिलाफ हाई कोर्ट जा रहा है। किसी टाउन चेयरमैन को हम नहीं छोड़ेंगे जो रोड कोटिंग के पैसे खा गया, दफ्तरों में बैठ के गैर कानूनी साइन बोर्ड के पैसे ले रहे, गैर कानूनी बाजार लगवा रहे हैं। हम मेयर साहब को छोड़ेंगे, सबको अदालत लेके जाएंगे, कराची के वसाइल का एक एक पाई का हिसाब मांगेंगे और खर्च करवाएंगे। कराची में हालिया बारिशों के बाद कई सड़कें तबाहाली का शिकार, टूटी फूटी कई सड़कों पर सीवरेज का पानी जमा, ट्रैफिक की रवानी मुतासिर, इलाका मकीनों का अजियत का सामना। रिपोर्ट कर रहे हैं चांद नवाब। मनाजिर यूनिवर्सिटी रोड के, जहां सीवरेज का आलूदा पानी और जगह जगह पड़े गड़ों से शहरियों का सफर इंतहाई अजियतनाक बन चुका है। तरक्याती मंसूबे के बाइस यहाँ कभी पानी की लाइन फट जाती है तो कभी नाला बंद होने से सड़क पानी में डूब जाती है। पूरा यूनिवर्सिटी रोड का बेड़ा गर्क हुआ पड़ा है। मेयर कराची से दरख्वास्त है कि यहाँ पर भी नजर दौड़ाएं। जगह जगह रोड खराब है, इंतजामिया से गुजारिश है रोड बनाएं। बहुत बुरा हाल हुआ हुआ, यहाँ से तो गुजरना अजाब है। हमें पता था, हम यहाँ से गुजरते ही नहीं। मकीन कहते हैं सिंध हुकूमत के इस मंसूबे को 4 साल पहले शुरू किया गया, 2 साल में मुकम्मल किया जाना था, लेकिन ताहाल जेर तामीर है। रोड पे पानी इतना पड़ा हुआ है यहाँ पे, और ये मंसूबा भी 2035 तक जो है तैयार होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। अल्लाह का वास्ता कराची का निजाम ठीक करवा दें, तंग आ गए हम लोग। पानी की जहाँ जरूरत है ना नलों में वहाँ दें, रोडों पे ना दें। कीचड़ है, गटर का पानी है, खड्डे है, सब कुछ है। आप गिरेंगे भी, आपने उठना भी, आपने चलना भी इसी में ही है। इधर ओल्ड सिटी एरिया में भी सड़कों का बुरा हाल है। डैंसॉल, जोड़िया बाजार और दीगर मार्केटों में सीवरेज का पानी दुकानों में दाखिल होने लगा। जब से बारिश हुई तब से ये पानी जमा है। हम लोग दुकानदार बहुत परेशान हैं, लोगों की आमदोरफ्त में मुश्किल होती है। शहरियों का कहना है सड़कों पर जमा पानी वाटर कारपोरेशन इंतजामिया की नाइली है। आला हुक्काम नोटिस ले ताकि मुश्किलात कम हो सकें। कैमरा टीम के साथ चांद नवाब, ARY न्यूज़, कराची। और अब आपको बताएं कि सोशल मीडिया पर दौलत की नुमाइश करने वालों के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने दौलत का दिखावा करने वालों का डाटा जमा कर लिया। महंगी गाड़ियां, कश्तियां, घर और ज्वेलरी समेत दीगर अशिया दिखाने वाले गोशवारा जमा ना कराने पर रडार पर होंगे। कार्रवाइयों का आगाज 1 अक्टूबर से होगा। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। कराची में मुबैना तौर पर 100 बच्चियों से ज्यादती के मुलजिम ने जज के सामने एतराफ़ जुर्म कर लिया। कयूमाबाद से पकड़े गए मुलजिम को 6 मुकदमात में अदालत में पेश किया गया। 13 साला लड़के ने भी मुलजिम शबीर तनौली को शनाख्त कर लिया। शबीर तनौली ने जुडिशल मजिस्ट्रेट जनूबी के रूबरू घिनौने फेल का एतराफ़ किया। 164 का एतराफ़ी बयान कलमबंद करने के बाद अदालत ने मुलजिम को अदालती रिमांड पर जेल भेज दिया। पेशी के वक्त मुतासरा बच्ची की वालिदा और सालीन मुश्तइल हो गए। मुलजिम शबीर तनौली को तशद्दुद का निशाना बनाया। पुलिस ने मुलजिम को पहले नामालूम मकाम और फिर जेल मुंतकिल कर दिया। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने इकलौती बेटी को सर्वाइकल कैंसर से बचाव की वैक्सीन लगवा दी। कहते हैं कौम की सारी बेटियां अजीज हैं। बेटी से दरख्वास्त की कि मीडिया के सामने वैक्सीन लगवाए। कोई बच्ची कैंसर से बच गई तो उनकी दुनिया और आखिरत से बचाएगी। कराची से अनवर खान की रिपोर्ट। सर्जिकल कैंसर से बचाव के लिए हुकूमती इक़दामात। वफाकी वज़ीर सेहत की अवाम में आगाही मुहिम जारी। वफाकी वज़ीर सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने अपनी बेटी को सर्जिकल कैंसर से बचाव की वैक्सीन लगवा दी। कराची में ड्रेप कैंप ऑफिस में सर्जिकल कैंसर से बचाव मुहिम के दौरान मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि गुमराहकुन अफवाहों से बचने के लिए अपनी बेटी को सामने लाया हूँ और इसे वैक्सीन लगवाई है। हमें अपने लोगों को बीमारियों से बचाना है। जिस तरह ये मुझे अजीज है मेरी अपनी बेटी, उस तरह से मुझे कौम की सारी बेटियां अजीज हैं। मैंने अपनी बेटी से ये रिक्वेस्ट की कि तुम मीडिया के सामने जाकर ये वैक्सीनेट कराओ। हमने आपस में बात करके प्योरली अल्लाह की रजा के लिए ये अमल किया है। वफाकी वजीर कहते हैं वालिदैन की जिम्मेदारी है कि बच्चों को ऐसी बीमारियों से बचाने के लिए इस मुहिम में हिस्सा लें। मेरे मुल्क की बेटी जो है वो नेगेटिव प्रोपेगेंडे के ऊपर अपने आप को इस वैक्सीन से महरूम ना रखे।
वफाकी वजीर सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि पाकिस्तान में भी एक कंपनी इस दवा की इजाज़त मांग रही है और इस दवा की इब्तिदाई कीमत 7,500 रुपये रखी गई है, मगर अभी तक इसकी इजाज़त नहीं दी गई है। कैमरामैन नुमान शेख के साथ अनवर खान, ARY न्यूज़ कराची। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर का पेशावर चारसदा रोड के लाइव स्टॉक प्रोसेसिंग प्लांट पर छापा। अरसाए दराज से प्लांट गैर फाल होने पर वज़ीर आला का इजहार बरहमी। मुतालिका हुकाम को 15 अक्टूबर तक प्लांट मुकम्मल फ़ाल करने की हिदायत। कहा मुकर्ररा वक्त पर अमल ना हुआ तो सख्त कार्रवाई होगी। ट्रेनिंग सेंटर में फौरी रजिस्ट्रेशन का अमल शुरू किया जाए। मॉडल मेट शॉप को भी फौरी फ़ाल बनाया जाए। दीगर अजला में भी जदीद मेट प्रोसेसिंग प्लांट्स लगाने पर काम किया जाए। अवामी खिदमात के दीगर मराकज़ की भी चेकिंग की जाए। सदर आसिफ अली जरदारी ने चीन में काशगर फ्री ट्रेड जोन का दौरा किया। कम्युनिस्ट पार्टी के सेक्रेटरी याविंग ने सदर का इस्तकबाल किया। सदर को बताया गया कि जोन सूस्त पोर्ट, गिलगित बाल्टिस्तान और गवादर पोर्ट से जुड़ा हुआ है। सदर ने वस्त एशियाई मुल्कों, यूरोप, जनूबी कोरिया और जापान के स्टॉलों का मुआयना किया। सदर आसिफ अली जरदारी का काशगर की तारीखी ईदगाह मस्जिद भी गए और असर की नमाज पढ़ी। बानी ने सैलाब मुतासरीन की इमदाद की हिदायत दी है। पंजाब में 42 लाख अफराद, 18 लाख एकड़ अराजी मुतासर हुई है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने मुल्तान में मीडिया से बात करते हुए कहा मुतासरीन को राशन, अद्वियात और घरों के अजाले के लिए मदद चाहिए। PTI वर्कर सपोर्टर से अपील करता हूँ अपने भाइयों की मदद करें। ये वक्त सियासत का नहीं, मदद का है। पंजाब ने मुसीबत में हमेशा बड़े भाई का किरदार अदा किया। बुरे में सैलाब के दौरान पंजाब से लोग मदद करने आए थे। सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए सबको आगे आना होगा। को हिदायत दी है जो सैलाब से मुतासर लोग हैं उनके पास बिला इम्तियाज हमदर्दी के इजहार के लिए और उनके हेल्प के लिए जाएं। इस वक्त बाय एंड लार्ज पूरे पंजाब में आवाम को मदद की ज़रूरत है। अपने सारे वर्कर, सपोर्टर, जिम्मेदारान, रजाकारान से अपील करता हूँ कि वो अपने भाइयों के खिदमत के लिए आगे बढ़ें। पंजाब ने और पंजाब के लोगों ने हमेशा एक बड़े भाई की हैसियत से जिस सूबे में मुश्किल आई वो आगे बढ़े। मैं एक चीज का गवाह हूँ, जब KPK में सैलाब आया मेरे अपने कंस्टिट्यूएंसी बुनेर तो खिदमत के लिए, हेल्प के लिए पंजाब के हर जगह से लोग आए थे। सारे पॉलिटिकल पार्टीज को कहता हूँ फलाही कामों के लिए हैं वो हर जगह पहुँचाएं। इस वक्त आपकी मदद की जरूरत है। दरियाए सिंध कोटरी बैराज पर मुसलसल पानी में इजाफा हो रहा है। इस वक्त 3,51,000 क्यूसेक पानी का रैला गुजर रहा है, जबकि कच्चे का इलाका ज़ेरे आब आ चुका है। मजीद बता रहे हैं कोटरी बैराज पर मौजूद है हमारे नुमाइंदे जाम फरीद लाखो। सिंध कोटरी बैराज पर मुसलसल पानी में इजाफा हो रहा है। इस वक्त 3,51,000 से ज़ायद क्यूसेक पानी रिकॉर्ड किया गया है। इंतजामिया दौरे कर रही हैं। चीफ सेक्रेटरी सिंध सैयद आसिफ हैदर शाह ने भी आज कोटरी बैराज का दौरा किया है। उन्होंने तमाम इदारों को भी हिदायत जारी कर दी हैं कि हाई अलर्ट रहें। हुसैनाबाद, कासमाबाद, लतीफ़ाबाद जो बंदे वहाँ पे इंतजामिया हाई अलर्ट है, क्योंकि किसी भी वक्त ये जो सैलाबी सूरत हाल है वो बढ़ सकती है। कच्चे में मकीन थे उनको नकल मकानी कराने का सिलसिला जारी है। इस वक्त दरियाए सिंध कोटड़ी बैराज पर दरमियानी दर्जे का सैलाब की सूरत हाल बरकरार है, जबकि पानी की आमद का मजीद सिलसिला भी जारी है। दरियाए चिनाब के पानी ने हाफिजाबाद में दर्द की दास्तान लिख दी। कई लड़कियों का जहेज का सामान सैलाब में बह गया तो तैयार फसलें तबाह होने से किसान 2 वक्त की रोटी को मोहताज हो गए। हाफिजाबाद से बाबर इजाज। फ्रांस के सदर मैक्रोन का सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक राब्ता। सदर मैक्रोन ने कहा है सऊदी वली अहद से फ़लस्तीन इसराइल के लिए 2 रियासती हल पर बात हुई। न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन को 142 मुल्कों ने मंजूर किया। डिक्लेरेशन मशरिक़ वस्ता में अमन की राह हमवार करेगा। आलमी बरादरी को मज़ीद मुतहर्रिक करने का वक्त आ गया है। 2 कौमें, 2 रियासतें, सबके लिए अमन और सलामती है। तीन बड़े यूरोपीय हवाई अड्डों पर साइबर अटैक से तहलका मच गया। लंदन, बर्लिन और ब्रसल्स एयरपोर्ट्स पर बोर्डिंग सिस्टम्स को हैक कर लिया गया। बोर्डिंग पास के लिए मुसाफिरों की कतारें लग गईं। रॉयटर्स के मुताबिक लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट ने हज़ारों परवाज़ों में ताख़ीर की वार्निंग जारी कर दी। साइबर हमले से बड़े पैमाने पर फ्लाइट शेड्यूल मुतासिर हुआ है। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद हेडलाइंस के साथ।